बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने वालों सुनने वालों को पाक लॉ गाइड के यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। ये पाकिस्तान का पहला तालीमी, मालूमाती और कानूनी यूट्यूब चैनल है जहां पर ना सिर्फ कानून के तलबा, CSS के तलबा, बिजनेस लॉ के तलबा, बल्कि आम शहरी भी कानून के बारे में मालूमात हासिल कर सकेंगे। कानून के मुतालिक सिर्फ मालूमात ही नहीं, बल्कि कानून के तलबा मुख्तसर बेहतरीन नोट्स भी हासिल कर सकेंगे। पाक लॉ गाइड की हर वीडियो को हासिल करने के लिए सब्सक्राइब का रेड बटन दबाएं, सामने मौजूद बेल का बटन दबाएं ताकि तमाम मालूमाती मुफ्त वीडियोस सबसे पहले आपको मिलें। इन वीडियोस पर थम्स अप करें और हमारे पाक लॉ गाइड चैनल को अपने दोस्तों से शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आइए आज हम बात करते हैं अपने आज के टॉपिक पर। जी जनाब, आज हम जिन कवानीन पर बात करने जा रहे हैं उसका ताल्लुक हमारे आस पास मौजूद, हमारे अतराफ में मौजूद घरों से है, खानदानों से है, यानी घरेलू तशद्दुद के कवानीन, डोमेस्टिक वायलेंस लॉज इन पाकिस्तान। डोमेस्टिक वायलेंस की डेफिनेशन क्या है या डोमेस्टिक अब्यूज किसको कहते हैं, आइए हम यूनाइटेड नेशन की तनाजुर में इसको देखते हैं। यूनाइटेड नेशन डोमेस्टिक अब्यूज या डोमेस्टिक वायलेंस की जो डेफिनेशन दे रहा है उसका कह रहा है कि ये वो घरेलू तशद्दुद है जिसमें कोई भी एक पार्टनर अपनी ताकत और कंट्रोल हासिल करने के लिए दूसरे पार्टनर के साथ बदसलूकी करता है। याद रखिए, ये बदसलूकी किसी भी नस्ल, उम्र, जिनसी रुझान, मजहब या जिन्स की वजह से हो सकती है। हम ये नहीं कह सकते कि फला जिन्स का शख्स ही हमेशा घरेलू तशद्दुद का शिकार होगा। इसी तरह हम ये भी नहीं कह सकते कि फला मजहब या फला रुझान का शख्स ही हमेशा घरेलू तशद्दुद में की आदत में मुब्तला होगा। जी, अगर हम बात करें टाइप्स ऑफ अब्यूज या टाइप्स ऑफ वायलेंस की, तो इट कैन बी फिजिकल, इट कैन बी सेक्सुअल, इट कैन बी साइकोलॉजिकल और इट कैन बी वायलेंस। यानी तशद्दुद की कोई एक किस्म नहीं, ये जिस्मानी, जिनसी, नफ्सियाती भी हो सकता है। इसकी वजूहात क्या हैं? इसकी सबसे पहली वजह जो हमें नजर आती है, खवातीन के हकूक से माशरे का इनकार, मर्दों का रद्द। फिर हमें एक और चीज जो जब हम एसिड क्राइम को अपने अतराफ में देखते हैं तो हमें नजर आती है, मकामी बाजारों में आम तौर पर तेजाब मौजूद है। इसी तरह मजहब के नाम पे समाजी और जिस्मानी इकदार अलग हैं। अगर हम ये कहें तो गलत नहीं होगा कि खवातीन और हजरात को जांचने के लिए और समझने के लिए और इनको देखने के लिए माशरे ने मुख्तलिफ मयार के स्केल सेट कर लिए हैं। डोमेस्टिक वायलेंस प्रिवेंशन एंड प्रोटेक्शन बिल 2012 खवातीन और बच्चों के अलावा घर में काम करने वाले, मुलाजमत करने वाले, एडॉप्टेड बच्चे और घरेलू जो एम्प्लॉयज हैं उनको भी मुकम्मल तौर पे तशद्दुद से बचाव फराहम कर रहा है। ये ना सिर्फ जिस्मानी, जिनसी, जहनी जबरदस्ती तशद्दुद को रोक रहा है, बल्कि हरासा करने को, चोट पहुंचाने को भी रोक रहा है और इसके लिए कैद और मुख्तलिफ किस्म की सजाओं का तयन भी कर रहा है। हमें एक बात बड़ी ध्यान से समझनी होगी कि खवातीन के खिलाफ तशद्दुद सिर्फ जिनसी बुनियाद पर नहीं है, बल्कि जिस्मानी और नफ्सियाती बुनियाद पर भी किया जाता है। मगर अगर हम ये कहें तो गलत ना होगा, पाकिस्तान, इंडिया और एशिया के सब कॉन्टिनेंट में पुरानी फरसुदा और गैर इखलाकी रवायात मर्द को ताकतवर दिखाने के लिए खवातीन पे तशद्दुद का जवाज फराहम करती हैं। इसी तरह डोमेस्टिक वायलेंस प्रिवेंशन एंड प्रोटेक्शन एक्ट 2020 जो है वो भी खवातीन और बच्चों के खिलाफ तशद्दुद को, घरेलू तशद्दुद को रोकता है ताकि किसी भी औरत, बच्चे, बुजुर्ग या कोई भी कमजोर शख्स पे दूसरा शख्स डोमेस्टिक वायलेंस ना कर सके। जी जनाब, अब हम बात कर रहे हैं अगर किसी के घर में डोमेस्टिक वायलेंस होता आप देखें या आपको पता चले कि आपकी दोस्त के घर में, आपके पड़ोस के घर में, खुद आपके अपने घर में डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा है या हुआ है, तो उस सूरत में आप जिधर भी पाकिस्तान के जिस हिस्से में भी रहते हैं, आप हेल्पलाइन नंबर्स 1099 और 1098 पर अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। ना सिर्फ आप यहां दर्ज करा सकते हैं, बल्कि आप पुलिस हेल्पलाइन 15 पे भी इतला दे सकते हैं। जी जनाब, डोमेस्टिक वायलेंस की बात हो और एसिड क्राइम्स की बात ना हो, ये हो नहीं सकता। घरेलू तशद्दुद से निकल के बदतरीन तशद्दुद की शक्ल एसिड अटैक्स है। हर साल पाकिस्तान में एक बड़ी खवातीन की तादाद एसिड विक्टिम्स बनती है। यहां पे भी हमें वजूहात वही नजर आ रही हैं कि माशरा खवातीन को इज्जत नहीं देने को तैयार। खवातीन को इज्जत तभी दी जाएगी जब उनके हकूक को इज्जत दी जाएगी। इसी तरह हजरात इस चीज को बर्दाश्त ही नहीं कर सकते। बहुत से आदमी
جن کا سوشل ایجوکیشنل کلچرل ایکسپوجر اکارڈنگ ٹو دی ریلیجن نہیں ہے. ریلیجن اینی ریلیجن، یاد رکھیے دنیا کا ہر مذہب ہر شخص کو شخصی آزادی فراہم کرتا ہے. خاص طور پہ اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو اسلام مکمل طور پہ خواتین کو کے حقوق کا نہ صرف تحفظ کرتا ہے بلکہ خواتین کو مرد کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہونے کے تمام موقع بھی فراہم کرتا ہے. لفظوں میں کہنا غلط نہیں ہوگا کہ پرانی غیر اخلاقی روایات نہ صرف پاکستان بلکہ جنوبی ہندوستانی ممالک میں بھی خواتین کے خلاف تشدد کو بڑھاوا دیتی ہیں اور تشدد کے جواز فراہم. یہاں پہ جب ہم بات کر رہے ہیں تو وہی وجوہات ہمیں نظر آتی ہیں جو ہمیں ڈومیسٹک وائلنس میں آ رہی تھی. ابھی ہم نے جیسے بات کی سوسائٹی کا ڈینائل فار ویمن رائٹس، ریجیکشن آف مین، مرد نہ سننے کو تیار نہیں. اسی طرح سب سے بڑھ کے اویلیبلٹی آف ایسٹس ان لوکل مارکیٹ، پھر ڈوئل اسٹینڈرڈز فار مین اینڈ ویمن. اگر ہم یہ کہیں تو غلط نہ ہوگا، ہم ایک مین ڈومینیٹنگ سوسائٹی کا حصہ ہیں. یہاں پہ ہم بحث یہ نہیں کر رہے کہ خواتین آزادی کا استعمال کیسے کریں گی اور کیسے نہیں کریں گی. یاد رکھیے یہ وہ فورم ہے جہاں آپ سے بات کی جا رہی ہے، جہاں ہم بتا رہے ہیں، جہاں ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ گراؤنڈ ریالٹیز کیا ہیں اور کیا لاز موجود ہیں پاکستان میں. ڈومیسٹک وائلنس اینڈ پریونشن ایکٹ 2012 اینڈ 2020 مکمل طور پہ خواتین اور بچوں کی حفاظت کرتا ہے، اور وہ لوگ جو کہ تشدد کرنے کی عادت میں مبتلا ہیں انہیں کم سے کم 6 ماہ اور زیادہ سے زیادہ 3 سال کی نہ صرف قید بلکہ کم سے کم 20,000 اور زیادہ سے زیادہ 1 لاکھ کا فائن بھی ان پہ مسلط کرتا ہے. پاکستان کا آئین مکمل طور پہ خواتین اور بچوں کی زندگی کی آزادی، عزت اور ان کے بنیادی حقوق کو تسلیم کرتا ہے. لہٰذا یہ ایکٹ بنایا ہی اسی لیے گیا کہ وہ لوگ جو خواتین اور بچوں پر ایسڈ پھینکتے ہیں، تیزاب پھینکتے ہیں، تیزاب گردی کرتے ہیں، ان کو کس طرح روکا جائے، کس طرح سے تیزاب وکٹم کو، ایسڈ وکٹم کو کمپنسیٹ کیا جائے، کس طرح کرمنل کو سزا دی جائے. اسی طرح ایسڈ کنٹرول اور ایسڈ کرائم پریونشن ایکٹ 2011، کرمنل لا سیکنڈ امینڈمنٹ ایکٹ 2011 میں کلیئرلی پاکستان پینل کوڈ اور کرمنل پروسیجر کوڈ کے تحت یہ بتا دیا گیا کہ وہ شخص جو ایسڈ پھینکے گا، ایسڈ سپلائی کرے گا، اس کو کیا سزائیں دی جائیں گی. تیزاب پھینکنے کی اور تیزاب گردی کی سزا کم سے کم عمر قید ہے. اسی طرح کم سے کم جرمانہ 5 لاکھ ہے، اس سے زیادہ تو ہو سکتا ہے، کم نہیں. یہ دونوں سزائیں ایک ساتھ بھی دی جا سکتی ہیں، یعنی کسی بھی شخص کو جو کہ تیزاب گردی میں مبتلا رہا ہو نہ صرف عمر قید بلکہ 5 لاکھ سے زیادہ فائن بھی لگایا جا سکتا ہے. جس طرح ہم نے ابھی پیچھے آپ کو ڈومیسٹک وائلنس کی کمپلینٹ کے لیے ہیلپ لائنز بتائی ہیں، اسی طرح ہم اپنی سلائیڈ میں آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ کہاں پہ اگر کوئی ایسڈ اٹیک ہوتا ہے تو آپ نے کن آرگنائزیشنز کو کن فون نمبروں پہ اطلاع فوراً دینی ہے. یاد رکھیے ان سب سے ہٹ کے ریاست پاکستان کی طرف سے 15 کی ہیلپ لائن بھی موجود ہے، آپ کا تھانہ بھی موجود ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی آپ کو جہاں جہاں بتانا ہے وہ تمام ٹیلی فون نمبرز، ہیلپ لائنز. ہماری آج کی ویڈیو اور آج کا ٹاپک یہاں پہ ختم ہوتا ہے. مزید جاننے کے لیے اپنے سوالات کے لیے اسکرین پہ موجود ای میل ایڈریس یا واٹس ایپ نمبر پر آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں.